बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम ज़ीशान नूर है। नाज़रीन, बज़ाहिर तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक आइनी इदारा है जिसके ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि उन्होंने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने हैं। लेकिन जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक पार्टी बना हुआ है, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ गुज़श्ता 3 सालों से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पै दर पै फैसले दिए और इतने कंट्रोवर्शियल फैसले दिए कि अब ये तारीख जो है वो लिखी जाएगी कि किस तरीके से एक आज़ाद, एक आइनी इदारा एक मखसूस सियासी जमात के खिलाफ तमाम तर चीज़ें करता रहा। और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान की तारीख में आप जितने मर्जी इलेक्शन उठा के देख लें, आप तमाम जनरल इलेक्शन उठा के देख लें, ज़मनी इलेक्शन उठा के देख लें, बल्दियाती इलेक्शन उठा के देख लें, इंट्रा पार्टी इलेक्शन उठा के देख लें, किसी एक इलेक्शन के अंदर भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बवंगे दोहल या सर उठा के ये नहीं कह सकता कि मैंने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाकर अपनी ड्यूटी पूरी की। हर इलेक्शन के अंदर बेज़ाब्तियां होती रहीं, धांधली होती रही और हर इलेक्शन के बाद जो है वो धांधली का शोर मचता रहा। और बाहर तो सियासी जमातें आपस में उलझ पड़ती हैं, लेकिन इसका जिम्मेदार जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। उससे इस बात का जवाब बाहर लेना चाहिए क्योंकि वो एक आइनी इदारा है और पाकिस्तानी कौम अपने टैक्स के पैसों से उनका पेट भरते हैं। उसमें मौजूद तमाम एम्प्लॉयज़ को वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर से लेके क्लास 4 के मुलाजमीन तक अवाम अपने टैक्स से उनको तनख्वाहें देते हैं, सिर्फ इसलिए कि आपने 5 साल के बाद जब इलेक्शन होंगे तो आपने अपनी ड्यूटी पूरी करनी है और आपने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने हैं। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिस तरीके से जो रवश वो इख्तियार कर चुका है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। इस वक्त नाज़रीन जो मामला है वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो नाअहलियों के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन किए हैं। उसके पीछे क्या हकीकत है, क्या अफसाना है, क्या कहानी है, वो आप भी बेहतर जानते हैं, हम भी बेहतर जानते हैं। बात कर लेते हैं उसके ऊपर। कुछ दबे अल्फाज के अंदर खुलकर बात करने की इजाज़त नहीं होती, लेकिन कोशिश करते हैं कि हक़ाइक़ आपके सामने रख दिए जाएं ताकि आप लोग उसके ऊपर फैसला कर सकें। नाज़रीन, मामला ये है कि कुछ दिन कबल इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर और सरगोदा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं को 9 मई के अंदर जो केसेस थे उसमें उन्हें सजाएं सुनाई गई हैं। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इतनी जल्दी की है कि एक हफ्ता भी नहीं गुजरने दिया, उनको नोटिस भी नहीं किया, उन फ्री कैन को बुला के सुना भी नहीं है, उनका जवाब भी नहीं लिया। इवन के एक जो मेंबर कौमी असम्बली थे उनका तो केस जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के सामने पेंडिंग है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी वही रवश इख्तियार करते हुए उन्हें नाअहल करार दे दिया और उनकी नशिस्तें उन्होंने खाली कर दी कि जैसे उन्हें बहुत जल्दी है कि हम इसके ऊपर ज़मनी इलेक्शन करवाएं और दोबारा जो हुकूमती इत्तेहादी जमातें हैं उनकी झोली में ये नशिस्तें जो है वो डाल दें ताकि उनकी अददी जो तादाद है वो बरकरार रह सके, पार्लिमान के अंदर उनकी तादाद में इजाफा हो सके। हालांकि 2024 के इलेक्शन के अंदर क्या हुआ, 8 फरवरी को क्या हुआ, रात को क्या हुआ, फिर 9 फरवरी के दिन को क्या होता रहा, किस तरीके से फार्म 45 और 47 के अंदर वाज़े तौर पर बेज़ाब्तियां सामने आई। जिस हलके के अंदर या जिन MNAs या MPs के हलकों के अंदर जो रिटर्निंग ऑफिसर्स थे उन्होंने थोड़ा रजिस्ट किया कि हम ये फार्म 45 और 47 में तब्दीली नहीं करेंगे, उनको कैसे हटा दिया गया। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। बात उन इलेक्शंस की करेंगे तो बात फिर दूसरी तरफ चली जाएगी। मैं स्पेसिफिक उस मौजू के ऊपर आना चाहता हूं कि जो अब की ताज़ा तरीन अपडेट है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, फिर फैसला आप करेंगे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहा है या उसमें उनकी कोई नाअहली है। नाज़रीन, सरगोदा की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का एक फैसला आता है और उस फैसले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक जो कौमी असम्बली के मेंबर थे और एक जो सूबाई असम्बली के मेंबर थे। सूबाई असम्बली के जो मेंबर थे वो लीडर ऑफ दी अपोजिशन भी थे सूबाई असम्बली पंजाब के अंदर। उन्हें जो है वो 10-10 साल की सजा सुनाई गई इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की तरफ से। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन कर दिया और कहा कि जी अब ये नशिस्तें खाली हो चुकी हैं और ये लोग जो हैं वो नाअहल हो चुके हैं। उन्हें नोटिस नहीं किया गया, उन्हें पूछा नहीं गया, उनसे जवाब नहीं तलब किया गया और इतनी जल्दी के अंदर है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के समझ से बाहर है। पहले कोई ऐसा प्रेसिडेंट मौजूद नहीं है, लेकिन नए नए प्रेसिडेंट सेट करता जा रहा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। कौन से ये रहनुमा थे जिन्हें सजाएं हुई हैं और इनकी हल्के के अंदर पोजीशन क्या थी। जो 8 फरवरी के इलेक्शन हुए जो रिग्ड इलेक्शन थे, उनके बावजूद, तमाम तर फस्तायत के बावजूद
इन लोगों ने अपनी क्या पोजीशन रखी अपने हलके के अंदर, कितने वोट हासिल किए, वो भी जरा आपके सामने रखूंगा। लेकिन ये मैं आपको बताता जाऊं नाजरीन कि आप ये बात नोट करके रख लें कि इन नशिस्तों के ऊपर जब ज़मीनी इलेक्शन होंगे, प्रोबेबली ये सितंबर के मिड या एंड तक हो जाएंगे, अगले 2 महीनों के अंदर, इन नशिस्तों के ऊपर दोबारा से मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतेगी। ये आप बात लिख के रख लें। सवाल ही पैदा नहीं होता कि ज़मीनी इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत सके। लेकिन इसका थोड़ा सा हवाल मैं आपके सामने रखता हूं। जो सरगोदा की अदालत ने फैसला दिया था, उसमें 2 लोग जो डिस्क्वालीफाई किए थे, उनमें एक जो एमपीए हैं पंजाब के, मलक अहमद बच्छर साहब, उनका ताल्लुक मियां वाली से है। उनका इलेक्शन रिजल्ट क्या था वो बताता हूं आपको। उसमें एक एमएनए थे मोहम्मद अहमद चट्ठा, जिनका ताल्लुक वजीराबाद से है, उन्हें भी डिस्क्वालीफाई किया गया। उनका क्या रिजल्ट था वो भी जरा आपके सामने रखता हूं। इसके अलावा एक और नशिस्त जो अपना मुजफ्फरगढ़ से थी, NA 175, जहां पर जमशेद अहमद दस्ती कामयाब हुए थे, वो भी 2 हफ्ते कबल आपको पता है कि उनकी जो डिग्री है उसको जाली करार दे दिया गया और उन्हें नाअहल कर दिया गया। आल्दो के वो लाहौर हाई कोर्ट का जो मुल्तान बेंच है, वहां पर उनकी दरख्वास्त ज़ेर समात है और जस्टिस सदाकत अली खान ने उसके ऊपर कहा कि जी इसमें बहुत सारे आईनी सवाल उठाए गए हैं, तो इसके ऊपर एक लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। हालांकि जमशेद अहमद दस्ती ने एक एप्लीकेशन भी फाइल की लाहौर हाई कोर्ट के सामने कि इसको अर्जेंट सुना जाए, लेकिन वो रजिस्ट्रार ऑफिस वो एप्लीकेशन नहीं लगा रहा। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस बात का भी इंतजार नहीं किया कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला हम देख लेंगे वहां से क्या आता है। हो सकता है शख्स को रिलीफ दे दिया जाए, हो सकता है कि अदालत इस नतीजे पर पहुंचे कि इसको रिलीफ बनता है, लेकिन उन्होंने उस बात का भी इंतजार नहीं किया और उसको नाअहल करार देकर उस हलके के अंदर उन्होंने 10 सितंबर को ज़मीनी इलेक्शन का ऐलान कर दिया है। रिजल्ट मैं आपके सामने रखता हूं नाजरीन। NA 175 जो मुजफ्फरगढ़ है, वहां से जमशेद अहमद दस्ती कामयाब हुए थे 8 फरवरी 2024 को। उन्होंने 1,13,253 वोट हासिल किए थे, जबकि दूसरे नंबर के ऊपर वहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी, जिसके उम्मीदवार इरशाद अहमद खान थे। उन्होंने 71,957 वोट, यानी कि तकरीबन 72,000 वोट उन्होंने हासिल किए थे। जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज तीसरे नंबर के ऊपर थी और हमाद नवाज टीपू साहब ने यहां से तकरीबन 47,000 वोट हासिल किए थे। अब अगर हम यहां से सिर्फ लीड देखें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ने हासिल की थी, वो तकरीबन 42,000 वोटों की है कि 42,000 वोटों की लीड से एक बंदे ने नशिस्त जीती, लेकिन उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। अब जब इसके ऊपर ज़मीनी इलेक्शन होंगे 10 सितंबर को, आप ये मेरी बात लिख के रख लें कि वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। वही फॉर्म 45 और 47 को दोबारा से रद्दबदल करके यहां से मुमकिन है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जितवा दिया जाए। ये 42,000 वोटों की लीड जो है ये पता नहीं कहां चली जाएगी, इसको गायब कर देगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, वो जिसकी आईनी जिम्मेदारी है कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएगा। एक तो ये हल्का है, ये उम्मीदवार हैं जिसे डिस्क्वालीफाई किया गया। दूसरा नाजरीन, NA 66 वजीराबाद, मोहम्मद अहमद चट्ठा, जिन्हें इंसदाद दहशतगर्दी अदालत सरगोदा से सजा हुई, इन्होंने 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में 1,60,000 वोट हासिल किए थे। अब बिग नंबर कि 1,60,000 वोट उन्होंने हासिल किए इतनी फसाइयत के बावजूद। और जबकि दूसरे नंबर के ऊपर वहां पर मुस्लिम लीग नवाज थी, उनके नसार अहमद चीमा ने तकरीबन 1,06,033 वोट हासिल किए थे। निसार अहमद चीमा साहब बहुत सीजन पॉलिटिशियन हैं, उन्होंने बड़ा ग्रेसफुली इस शिकस्त को तस्लीम किया था। और यहां पर अगर हम लीड की बात करें तो 60,000 की लीड से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मोहम्मद अहमद चट्ठा ने यह नशिस्त जीती थी, लेकिन उन्हें भी डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। और उनको नोटिस किए बगैर, उनको सुने बगैर इलेक्शन कमीशन ने इतनी जल्दी की कि उनकी नशिस्त भी खाली करार देकर उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया, उन्हें नाअहल करार दे दिया और कहा गया कि अब जल्द ही इस नशिस्त के ऊपर भी ज़मीनी इलेक्शन कंडक्ट किया जाएगा। उसका रिजल्ट वही होगा जो माजी करीब के अंदर ज़मीनी इलेक्शंस के अंदर होता रहा। ये 60,000 की जो लीड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जो 2024 के इलेक्शन के अंदर 60,000 की लीड से नशिस्त जीती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, ये लीड कहीं गायब हो जाएगी, ये हवा के अंदर उड़ा दी जाएगी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। अब लिख के रख लें, यहां से फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हराया जाएगा। तीसरी जो नशिस्त है नाजरीन, वो है सूबाई असम्बली की, और ये हल्का है जी PP 87 मियां वाली 3। यहां से मलक अहमद बच्छर जो हैं वो कामयाब हुए थे 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के अंदर, और उन्होंने वोट हासिल किए थे 1,07,202 वोट। जबकि दूसरे नंबर के ऊपर जो वहां पर उम्मीदवार थे उन्होंने 13,465 वोट हासिल किए थे, यानी कि 94,000 की लीड, 94,000 एक सूबाई असम्बली की नशिस्त के ऊपर
94,000 کی صرف لیڈ تھی ملک احمد بشر کی کہ جنہیں ڈسکوالیفائی کیا گیا اس سزا کی آڑ کے اندر کہ جو انسداد دہشت گردی سرگودا کی عدالت نے سنائی. اس کے اوپر کوئی نوٹس نہیں کیا گیا, کوئی انہیں سنا نہیں گیا, ان سے جواب نہیں طلب کیا گیا, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پھر ویسے ہی جلدی کی اور انہیں نااہل قرار دے کر یہ سیٹ خالی کر دی. اب ممکن ہے بہت جلد جو ہے وہ اس کے اوپر ضمنی الیکشن ہوگا, اور جب ضمنی الیکشن ہوگا تو آپ لکھ کے رکھ لیں کہ یہاں سے پھر پاکستان تحریک انصاف کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا, جیسا کہ ماضی قریب کے اندر ہم نے الیکشنز کے اندر دیکھا جو بے ضابطگیاں ہوتی رہی. یہ جو 94,000 کی لیڈ ہے 94,000 ووٹ, یہ کہیں غائب کر دیے جائیں گے. یہ فارم 47 کے اندر ایسا اس میں جھرلو پھیرا جائے گا کہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ 94,000 کی لیڈ سے جو نشست جیتی تھی پاکستان تحریک انصاف نے, اب ایسا کیا ہو گیا اچانک سے کہ چند دن کے اندر یا چند مہینوں کے اندر لوگ اتنا بدل گئے کہ یہاں سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ہی کاسٹ نہیں کیا. تو یہ تین جو ہے ناظرین وہ 2 قومی اسمبلی کی 1 صوبائی اسمبلی کی نشست کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کو یہ بڑا دھچکا دیا الیکشن کمیشن پاکستان نے. اس کے علاوہ ایک سینٹ کی سیٹ سینیٹر اعجاز چودھری جو پابند سلاسل ہیں 2.5 سال سے لاہور کے اندر, انہیں سزا سنائی گئی تھی, اور وہ نشست بھی جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اب خالی قرار دے دی ہے, اور وہاں پر اب سینٹ کا الیکشن ہوگا. یہ تو ناظرین ہے تازہ ترین صورتحال, وہ ایونٹ جس کے اوپر میں بات کرنا چاہتا تھا. اب ذرا آ جاتے ہیں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی روش رہی ہے, جو ان کا طریقہ کار رہا. ہمیشہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو غیر جمہوری قوتیں ہیں, جو پاکستان کے اندر جمہوریت کو ان اپر ہاؤس لوئر ہاؤس, چاہے سینٹ ہو, چاہے قومی اسمبلی ہو, صوبائی اسمبلیاں ہوں, ان کو جو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتے, جو لوگ جو غیر جمہوری لوگ ہیں, جو ہر معاملے کے اندر انٹرفیئر کرتے ہیں, انٹروین کرتے ہیں ہر معاملے کے اندر, ان کو ہمیشہ سہولت فراہم کی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے. کوئی بھی الیکشن ہو, 2018 کا الیکشن ہو, 2013 کا الیکشن ہو, آنورڈ آپ پیچھے چلتے جائیں, جہاں تک مرضی آپ چلتے جائیں. آپ الیکشن کمیشن کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں انتخابات کا, اتنی بے ضابطگیاں, اتنی دھاندلی. یعنی کہ آپ کی ایک ڈیوٹی ہے کہ آپ نے 5 سال کے اندر ایک الیکشن کروانا ہے, آپ کے پاس ایک لمبا ٹائم ہوتا ہے, آپ ہر الیکشن کے قریب آ کے کوئی نہ کوئی رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں, جی ہماری ابھی تیاری نہیں ہے, ہم نے ابھی مردم شماری کروانی ہے, ہم نے ابھی حلقے فائنل نہیں کیے ہیں. کوئی نہ کوئی آپ کا بہانہ جو ہے وہ سامنے بڑا ہوتا ہے. آپ کو اتنی بھاری برکم تنخواہیں دی جاتی ہیں, پریویلیج ہیں آپ کی گاڑیاں, آپ کا فیول, سرکاری گھر, بنگلے, کیا نہیں آپ کو پاکستان کی عوام نے دیا. آپ ان کے 5 سال کے بعد جو پاکستانی قوم کو ایک ووٹ کا حق حاصل ہوتا ہے, آپ اس کو بھی پروٹیکٹ نہیں کر سکتے, جو آپ کی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے, جس کا آئین آپ کو کہتا ہے کہ آپ ایک آئینی ادارہ ہیں, آپ یہ ذمہ داری پوری کریں گے, آپ وہ بھی نہیں کر پاتے. آپ گزشتہ 2-2.5 سال کی ناظرین آپ مثال اٹھا کے دیکھ لیں کہ الیکشن کمیشن نے ہمیشہ مایوس کیا. پرانے الیکشن کو چھوڑ دیں, وہاں پر تو جو ہوتا رہا. آپ پچھلے 2.5-3 سال کی روداد اٹھا کے دیکھ لیں کہ الیکشن کمیشن کو حکم دیا گیا کہ آپ نے الیکشن کروانا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم دیا. سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کیس جانے سے پہلے الیکشن کمیشن کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے تھا. پنجاب اور KP کے اندر الیکشن نہیں کروائے انہوں نے, سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے اوپر الیکشن نہیں کروائے. سپریم کورٹ کہتی رہی کہ توہین عدالت لگے گی, پرواہ نہیں کسی بات کی. کیوں پرواہ نہیں ہے؟ کیونکہ جو طاقتور لوگ ہیں, جو طاقتور لوگ جمہوریت کو ڈیریل کرنا چاہتے ہوتے ہیں, ان کی پوری سپورٹ ہوتی ہے, وہ بیک کرتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان چونکہ کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن ہے, اس کے متعلق کو بات کریں گے تو پھر توہین الیکشن کمیشن بھی لگ جاتی ہے, الیکشن کمیشن کے لوگ ناراض بھی ہو جاتے ہیں, اور ہمارے بہت سارے صحافی دوستوں کو بڑے سارے معاملات کے اوپر کہا جاتا ہے کہ آپ اتنی سخت بات نہ کیا کریں. لیکن کیا کریں, حقائق تو لوگوں کے سامنے رکھنے ہیں نا. ہم بھی اسی ملک کے رہنے والے ہیں, اسی ملک کے اندر رہنے, دیکھتے ہیں, تکلیف ہوتی ہے, نہیں سمجھ آتا کہ ہم کیسے اس چیز کو برداشت کریں. تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے گزشتہ 2.5-3 سال کے اندر, چاہے وہ الیکشن لیٹ کروا دیے پنجاب اور KP کے 2 دفعہ سپریم کورٹ نے حکم دیا, انہوں نے الیکشن نہیں کروائے. پھر جب کروائے الیکشن, تو اس کے اندر کیا نتیجہ نکلا کہ آپ کے جو فارم 45 اور فارم 47 ہیں, دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. واضح کٹنگ کی گئی کہ 1 کو 7 بنایا ہوا ہے, 5 کو 8 بنایا ہوا ہے, 0 کو 8 بنایا ہوا ہے. جہاں پہ 100 ووٹ ہے اس کو آپ نے 1010 ووٹ کر دیا ہوا ہے. مطلب اس طرح کی کٹنگز کی گئی ہیں کہ سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں ووٹ جو ہیں آپ نے تبدیل کر دیے. ان ہزاروں یا لاکھوں لوگوں کی جو نمائندگی تھی یا ان کی جو پسند تھی, جس کو انہوں نے چوز کیا, اس کا کوئی احترام نہیں ہے. آپ نے ریٹرننگ آفیسر, یعنی کہ آپ یہ دیکھ لیں ناظرین کہ لاہور میں جو میاں نواز شریف کا حلقہ ہے, جہاں پر میاں نواز شریف اور ڈاکٹر یاسمین راشد مدعو قابل تھے, وہاں پر صبح کے 3 بجے جو ریٹرننگ آفیسر ہیں ان کو تبدیل کیا گیا.
کیوں تبدیل کیا گیا کہ جو پہلے والے ریٹرننگ آفیسر تھے انہوں نے کہا جی میں اتنا بڑا جرم نہیں کر سکتا، میں یہ نہیں کر سکتا کہ میں اتنے 1000 ووٹ تبدیل کر دوں، عوام نے اپنی رائے کا اظہار کیا، مجھے وہ محترم ہے، لیکن 3 بجے صبح ریٹرننگ آفیسر تبدیل کیا گیا اور جو نیا ریٹرننگ آفیسر آیا اس نے میاں نواز شریف کا نوٹیفیکیشن کر دیا، اور اس میں مطلب اتنے لو پول ہیں، اتنی بے ضابطگیاں ہیں فارم 45 اور 47 کے اندر کہ آپ ایک 6 7ویں کلاس کے بچے کو آپ دیں دونوں فارم 45 جو پرزائڈنگ آفیسرز نے تیار کیے ہر پولنگ اسٹیشن کے، اور وہ فارم 45 جو الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کیے، دونوں کو آپ سامنے رکھیں، آپ 6 7ویں کے اسٹوڈنٹ کو دیں، وہ آپ کو وہاں پر جمع تفریق نکال کے بتا دے گا کہ یہ غلطی ہیں اس کے اندر۔ لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دھڑلے کے ساتھ وہ کام کیا، کسی کا کوئی ڈر خوف نہیں ہے، عوام کی رائے کا کوئی احترام نہیں ہے، عدالتوں کا کوئی ڈر نہیں ہے، مطلب کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو یہ روش جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کئی دہائیوں سے کرتا آ رہا ہے، کوئی بھی الیکشن انہوں نے فیئر نہیں کروایا آج تک، اسی کے اوپر ابھی بھی قائم ہے، کوئی بہتری نہیں آئی، کچھ نہیں سیکھا ماضی کے اندر کہ 5 سال کے بعد لوگ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، کوئی خیال نہیں ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی رہیں۔ بہرحال ناظرین، اب جو ہے یہ فیصلہ دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اور 2 بڑے فیصلے جو دیے گئے اس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمل درآمد نہیں کروایا۔ ایک جو پنجاب اور KPK میں الیکشن کروانا تھا وہ نہیں کروایا تھا، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو حکم تھا وہ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا۔ پھر اس کے بعد پچھلے سال 12 جولائی 2024 کو سپریم کورٹ کی فل کورٹ نے، آنریبل ججز نے یہ فیصلہ دیا کہ آپ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو دیں گے۔ 1 سال پورا جو ہے وہ اس کے اوپر الیکشن کمیشن نے عمل درآمد نہیں کیا۔ یہ جو پھرتیاں اب بھی انہوں نے لگائی ہیں کہ جس میں انہوں نے 4 دن نہیں گزرنے دیے اور نوٹیفیکیشن کر دیے لوگوں کے آپ ڈسکوالیفائی ہیں اور ہم یہاں پہ الیکشن کروائیں گے ضمنی۔ 1 سال الیکشن کمیشن کو یاد نہیں تھا کہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے، سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہوا ہے کہ آپ اس کے اوپر عمل درآمد کریں، لیکن نہیں کیا انہوں نے۔ پھر بہت ساری بے ضابطگیاں، اب جتنی باتیں کریں گے 1 گھنٹے کی ویڈیو ہو سکتی ہے اس کے اوپر کہ الیکشن کمیشن کیا کرتا رہا۔ کوئی ایک سیاسی جماعت بتا دیں کہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ٹھیک کرواتی ہے پاکستان کے اندر، کوئی بھی نہیں کرواتی، لیکن کسی کے اوپر کبھی اعتراض عائد نہیں کیا۔ بڑی جماعتیں پاکستان پیپلز پارٹی ہے، PMLN ہے، MKM ہے، مسلم لیگ کاف ہے، ایون کہ جو اس الیکشن میں 2024 کے الیکشن میں نئی جماعتیں رجسٹرڈ ہوئی تھیں، جیسے پاکستان تحریک انصاف جو پرویز خٹک صاحب نے KPK کے اندر بنائی تھی، ان کا الیکشن بھی قبول کر لیا تھا۔ استحکام پاکستان پارٹی کا بھی الیکشن قبول کر لیا تھا۔ نہیں قبول کیا تو پاکستان تحریک انصاف کا نہیں کیا، نہیں کیا تو اس جماعت کا نہیں کیا کہ جو پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ کبھی کوئی ایلیگیشن، کبھی کوئی ایلیگیشن، اس کی بنیاد کے اوپر ان سے بلے کا نشان چھین لیا۔ کس طریقے سے دربدر ہوئے لوگ، انہیں الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا، یعنی کہ کینڈیڈیٹ سے لے کے اپنے ووٹرز تک تمام لوگوں کا تقدس جو ہے وہ پامال کیا، ان کے ووٹ کا احترام نہیں کیا، ان کے ووٹ کے محافظ نہیں بنے آپ، اور باقی تمام لوگوں کے لیے آپ کے دروازے اور دل اتنے بڑے ہیں کہ آپ ان کی ہر بات مان لیتے ہیں۔ آپ جو الیکشن کمیشن اس سارے معاملے کے اندر جو پارٹی بنا ناظرین، اس کی پچھلی 75 سال کی غلطیاں یا پچھلے 50 سال کی غلطیاں ایک طرف، جو پچھلے 3 سال میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے غلطیاں کی، جو لو پول ان کے سامنے آئے، جو انہوں نے عوام کے ووٹ کا احترام نہیں کیا، یہ پاکستان کی تاریخ میں سنہری حروف کے اندر لکھا جائے گا کہ یہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کرتا رہا۔ بہرحال یہ تھا وہ اسپیسیفک ایونٹ، یہ تھا وہ اسپیسیفک ڈیولپمنٹ جو اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے سامنے رکھی ہے، اور میں نے کوشش کیا کہ اس کے اوپر اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکوں اور آپ کو کچھ حقائق، کچھ فیکٹس، کچھ نمبر بھی آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ آپ بھی اپنی قیمتی فیڈ بیک سے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور آگاہ کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو میری رائے سے اختلاف ہو، میری بات سے اختلاف ہو، آپ بالکل اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ سیکشن کے اندر کر سکتے ہیں، آپ کی رائے مقدم ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنے میزبان ذیشان نور کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔